ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या रब तू दिखा अज़मत व रिफ़्फ़त अपनी, आसी से ना कर दूर इनायत अपनी। एक उम्र गुनाहों में बसर की लेकिन रख दे मेरे आमाल में बरकत अपनी। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, राही क़ुरैशी की रुबाई के ज़रिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक अपनी रहमतें, अज़मतें, इनायतें हम पर क़ायम रखे और हम सब के आमाल में बरकत अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की पहली निसाबी नशिस्त का आगाज़ करते हुए तमाम तलबा व तालिबात का तहे दिल से यहाँ इस्तक़बाल करती हूँ। आज मैं नवीं जमात की नौबहार अदब उर्दू ज़बान अव्वल का सबक दूसरा सबक है जो महाबलेश्वर है। इसे मेरे ज़िम्मे दिया गया है। आज मैं महाबलेश्वर सबक को यहाँ मुकम्मल करूँगी इंशाअल्लाह। सबसे पहले यहाँ महाबलेश्वर सबक को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। इससे अव्वल के नुकात ये हैं, महाबलेश्वर के माने मालूम करेंगे सबसे पहले, फिर जो है हम महाबलेश्वर का हम सफ़र करेंगे, क्या महाबलेश्वर में क्या है, वहाँ क्या क्या पाया जाता है। उसी के साथ साथ हम यहाँ महाबलेश्वर की तारीख़, वहाँ के सयाहों की दिलचस्पी वग़ैरह भी मालूम करेंगे। इसके साथ साथ महाबलेश्वर में जो काबिल दीद मक़ामात हैं उसके तरफ जाएंगे, वहाँ का नज़ारा देखेंगे जिसमें मैलक्यूम पहाड़ी है और कैथोलिक चर्च जो आज हिस्से अव्वल में मैं आपके सामने लाने वाली हूँ। इसी के साथ साथ चंद सरगर्मियाँ भी होंगी और मारूज़ी सवालात हैं और मशक़ी सवालात भी आपके सामने रखूँगी और हम खाना पूरी भी करेंगे। मरकबात और क़वायद के साथ हमारे आज के सबक को मुकम्मल करेंगे। सबक के पहले हिस्से को हम सबसे पहले बुलंद आवाज़ से मैं यहाँ पर पढ़ रही हूँ। तमाम बच्चों से गुजारिश है कि अपनी अपनी किताबें निकालें और सबक निकाल कर जो है सफ़ा नंबर 16 को जाएं, जाकर जो है सबक को गौर से सुने। हमारे सबक का नाम क्या है? महाबलेश्वर है। महाबलेश्वर सूबे महाराष्ट्र के मगरबी घाट का सबसे ऊंचा पहाड़ी मुकाम है। ये सतह वन्ना झील से तकरीबन 1372 मीटर की बुलंदी पर वाक़या है। महाबलेश्वर संस्कृत लफ्ज़ है जिसके माने क़ुव्वत वाला खुदा के हैं। ये मुकाम मौसम गर्मा में क़दीम मुंबई के रेसिडेंट की क़यामगाह था। ये तकरीबन 10 किलोमीटर के अहाते में फैला हुआ है और तकरीबन 30 वादियों पर मुश्तमिल पहाड़ी इलाक़ा है जहाँ से मुख्तलिफ़ मनाजिर के नज़ारे देखे जा सकते हैं। इसके रास्ते सायादार हैं जो निहायत फ़रहत बख्श हैं और चहल क़दमी और कोह पैमाई के लिए मुनासिब हैं। ये सारे इलाक़े मशहूर मराठा हुक्मरान शिवाजी की सल्तनत से ताल्लुक़ रखते थे जो मराठों का एक जंगजू राजा था। अंग्रेज़ों ने अपने ज़माने में कई एक मकानात, बंगले और कोठियाँ इस शहर के अतराफ़ तामीर कराए थे जो आज भी इस शहर की रौनक बढ़ा रही हैं। ये मुकाम सैर व तफरीह के लिए ख़ुसूसन मुंबई और पुणे के इलाक़ों में निहायत मशहूर है। छुट्टियों के मौके में मसलन क्रिसमस और दिवाली के दिनों में ये मुकाम सयाहों से भर जाता है। काबिले दीद मक़ामात। मैलक्यूम पहाड़ी ये क़दीम ज़माने की मशहूर इमारत है जो 1829 सन ईस्वी में तामीर हुई है और इसकी बनावट में फ़न तामीर के आला नमूने देखने को मिलते हैं। बदकिस्मती से आज इसमें इस कदर दिलकशी बाकी नहीं रही। कैथोलिक चर्च इस क़दीम रोमन कैथोलिक चर्च की सैर व तफरीह का काबिल क़दर हिस्सा होता है। अगरचे ये चर्च अब शिकस्ता हो चुका है मगर इसकी बेदाग आयनेदार खिड़कियाँ आज भी पुरकशिश हैं। आजकल इस चर्च की देखभाल एक हिंदू ख़ानदान कर रहा है। अच्छा चलो बच्चों, माशाल्लाह बड़े अच्छे अंदाज से तमाम बच्चे जो है बड़े शौक़ से सबक को गौर से सुने।
اور آپ کو کہاں تک ہمارا آج پہلا حصہ مکمل ہونے والا ہے معلوم ہو گیا ہے۔ چلیے آج میں آپ سب کو جو ہے کرناٹکا کے باہر جاتے ہوئے، ہم سب مل کر کرناٹکا کے باہر جائیں گے اور وہاں باہر جا کر جو ہے مہابلیشور کا سفر کریں گے، وہاں کی خوبصورت وادیوں کو دیکھیں گے جہاں پر ہمیں خدا کی قدرت کا نظارہ کرنے کا موقع ملے گا۔ چلیے آج ہم سب مل کر جو ہے اپنی بیگ، پین، کاپی لے لیں، ضرورت کا سامان بھی لے لیں، ہم سب مل کر جو ہے مہابلیشور کا سفر کرتے ہیں۔ اور وہاں جو ہم نظارہ دیکھیں گے اسے آپ کیا کریں گے، اپنے کاپی کتابوں میں لکھ کر اسے قلم بند بھی کر لیں گے، اور بہت سارے یادیں بھی ہم وہاں سے لے کر آنے والے ہیں۔ سب سے پہلے ہم میپ میں ڈال کر لوکیشن دیکھ لیں گے کہ کہاں پر ہے مہابلیشور، جہاں ہم کہاں ہیں اور ہمیں جانا کہاں پر ہے۔ تو سب سے پہلے بچوں یہ دیکھیے، یہ ہندوستان کا نقشہ ہے۔ ہندوستان میں جو ہے یہاں پر کیا ہے، مہاراشٹر ہے۔ مہاراشٹر کرناٹکا کا پڑوسی ریاست ہے یہ مہاراشٹر۔ تو ہم مہاراشٹر کو یہاں تھوڑا خلاصے سے دیکھ رہے ہیں۔ یہ مہاراشٹر ہے، یہاں پر آپ سب نے ممبئی کا نام تو سنا ہی ہے، یہ ممبئی ہے، اسی کے قریب میں مہاراشٹر واقع ہے۔ تو اس کی ایک چھوٹی جھلک بھی یہاں پر میں آپ کو ایک تصویر بھی بتا دیتی ہوں۔ یہ مہابلیشور کی ایک تصویر ہے۔ ہم سب یہاں جائیں گے اور بہت اچھا سفر کریں گے، بہت ساری چیزوں کو معلوم کریں گے۔ دیکھو بچوں، مہابلیشور کا معنی بھی معلوم کر لیں گے، اسی کے ساتھ جس جگہ ہم جا رہے ہیں وہ اس جگہ کا نام، اس کا معنی کیا ہے دیکھنا یہ بھی اچھا لگتا ہے۔ مہابلیشور سنسکرت لفظ ہے جس کے معنی ہیں قوت والا خدا۔ سنسکرت لفظ ہے جس کے معنی قوت والا خدا کے ہیں۔ تو یہاں کہاں پر ہے، مہابلیشور میں بھی کہاں پر وہ واقعہ ہے، مہابلیشور کے صوبے مہاراشٹر کے مغربی گھاٹ میں۔ تو مغربی کہاں ہے، مغرب یہاں پر کیا ہے، یہ اوپر جو ہے وہ شمال ہے۔ دیکھو بچوں، یہ شمال ہے، جنوب ہے، مشرق اور مغرب۔ تو مغربی حصے میں جہاں پر یہاں پنک کلر میں آپ نظر آ رہا ہے آپ کو، یہاں پر جو ہے مہاراشٹر کے اس مغربی گھاٹ میں مہابلیشور واقع ہے۔ تو بچوں چلو ہم سب جو ہے کرناٹک سے نکلتے ہوئے آج ہم مہابلیشور کا سفر کرتے ہیں۔ تو آپ سب نے مہابلیشور کا سفر کیا، بہت اچھا لگا، ہماری بس کا سفر ہمیں بہت اچھا لگا، بہت مزہ آیا ہمیں۔ اب آ کر ہم نے سب سے پہلے ہمارا سفر جو شروع ہوا، ہم آ کر کہاں پر اترے ہیں، یہ پہلی جگہ جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہے ونا جھیل۔ جو مہابلیشور کو وہاں جانے کے لیے یہ ونا جھیل ہے، یہ تقریباً 1372 میٹر کی بلندی پر یہ واقع ہے۔ تو یہ ونا جھیل سے ہمارا سفر یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ چلیے اپنے جو بھی ضرورت کا سامان ہے آپ کے پاس وہ نکال لیں، کاپیاں بھی لے لیں، اور اسے ہم یہاں پر نوٹ بھی کریں گے کیونکہ آگے جا کر اسی سے تعلق میں سوالات بھی آپ سے میں پوچھنے والی ہوں۔ تو یہ کتنے تقریباً کیا ہے 10 کلومیٹر کے احاطے میں یہ پھیلا ہوا ہے۔ احاطہ یعنی کہ سراؤنڈنگ، جو ہمارے اطراف و اکناف کا علاقہ ہوتا ہے، مہابلیشور کے علاقہ جو ہے، یہاں پر ہم ایک علاقے کی تصویر دیکھ رہے ہیں، مہابلیشور کی ہے یہ سارا جو ہے 10 کلومیٹر کے احاطے میں پھیلا ہوا ہے۔ اور یہاں پر بچوں آپ دیکھ سکتے ہیں، جیسا ہم نے بس کے سفر میں بھی دیکھا تھا کہ چاروں طرف جو ہمیں راستے میں کئی پہاڑیاں نظر آئی تھی، وادیاں جسے ہم کہتے ہیں۔ پہاڑ بڑے ہوتے ہیں، دو پہاڑوں کے درمیان جو جگہ ہے وہ وادیاں ہیں۔ تو وادیاں کسے کہتے ہیں یہاں، جو گھاٹ کے یعنی کہ گھاٹ سیکشن، جسے پہاڑی کو جانے کے راستے میں جو چھوٹی چھوٹی دو پہاڑیاں جیسے ملتے ہیں، دو پہاڑوں کے درمیان کی جو زمین ہے جسے ہم وادیاں کہتی ہیں، تقریباً یہ 30 وادیوں پر مشتمل پہاڑی علاقہ ہے۔ دیکھو بچوں، یہ ایک بات جاننا ضروری ہے، آپ سب جب بھی پڑھنے بیٹھیں گے، جب بھی آپ اپنی کتاب ہاتھ میں لیں گے تو پینسل رکھنا ضروری ہے، کیونکہ پینسل سے ہی آپ
مشکل الفاظ کے معنوں کو وہیں پر نوٹ کریں گے تاکہ جو ہے پڑھنے کے دوران آپ کو مشکل الفاظ کے معنی معلوم ہونا آسان ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ جب موسم گرما ہوتا ہے تو خاص کر جو ہے ممبئی کے رہنے والے، جیسا کہ ہم نے ابھی دیکھا تھا، مہابلیشور کے قریب ہی ممبئی ہے، ممبئی کے رہنے والے یہاں چلے جاتے ہیں کیونکہ وہاں کا منظر انہیں بہت پرسکون ہوتا ہے، تو اس لیے وہاں کے لوگ جا کر مہابلیشور کا لطف اٹھاتے ہیں۔ اور دیکھیں گے کہ یہاں جیسا ہم نے یہاں کے راستے دیکھے تھے، اور یہ راستے کیسے ہیں، بہت فرحت بخش ہیں۔ فرحت بخش کا معنی دیکھو بچوں، جلدی لکھو اس کا معنی، فرحت بخش یعنی کہ سکون دینے والی۔ یہ راستے جو ہے بہت آرام سے ٹھنڈے راستے ہیں جہاں پر وادیوں کی چھاؤں پڑتی رہتی ہے، دیکھنے کے لیے بھی بہت خوبصورت ہے، تو یہ فرحت بخش ہیں یہاں کے راستے۔ اور جیسا ہماری کتاب میں اس سے اضافاتی ایک معلومات میں آپ سے رکھ رہی ہوں، راستے میں ہمیں یہ سارے پھل کھانا بھی ہے اب، تو ہم راستے میں کیا کھائیں گے؟ یہاں پر اسٹرابیری اور شہتوت اور اسٹرابیری جو ہے بہت مشہور ہیں، تو یہ پھل وہاں پر زیادہ ملتے ہیں، ہم بھی یہ کھائیں گے راستے میں، کھاتے ہوئے ہمارے سفر کو آگے بڑھائیں گے۔ دیکھو بچوں، یہ سارا علاقہ جو ابھی ہم نے دیکھا تھا، مہابلیشور کا سارا علاقہ مشہور مراٹھا حکمران شیواجی کی سلطنت سے تعلق رکھتا ہے، جو ایک بہت بڑا جنگجو راجہ تھا۔ کیا ہے جنگجو راجہ؟ جو ایک لڑائی کے بہانے ڈھونڈتے تھے۔ اس زمانے میں رواج ہی تھا کہ راجہ جب اپنی حکومت کو بڑھائے گا تب وہ زیادہ طاقتور کہلائے گا۔ دیکھیے یہ شیواجی کی تصویر ہے، تو یہی وہ راجہ تھا جس کے ذمے میں یہ جو مہابلیشور اس کے ذمے میں آتا ہے۔ تو انگریزوں نے اپنے زمانے میں اس وقت شیواجی کے بعد جب انگریز ہندوستان آئے تھے وہ قبضہ کر لیے تھے ہندوستان کو، بعد میں انہوں نے کئی مکانات، بنگلے اور کوٹھیاں یہاں پر تعمیر کرائی تھی، اس کی چند مثالیں یہاں پر ہیں۔ یہ اتنے خوبصورت ہیں، شہر کے اطراف تعمیر کرائے تھے جسے دیکھنے کے لیے بہت سارے جو ہے لوگ یہاں پر آیا کرتے تھے، اور اس سے یہاں کی رونق بھی بڑھ جاتی ہے۔ رونق کا مطلب کیا ہے؟ پھر سے معنی آیا خوبصورتی، تو اس سے یہاں کی وادیوں کی خوبصورتی بڑھ رہی ہے ان جگہوں کی وجہ سے۔ ہندوستان کا یہ نقشے میں کیا معلوم کرنا ہمیں؟ ممبئی اور پونا، یہ ممبئی اور پونا کے علاقے میں رہنے والے لوگ خاص کر جو ہے یہاں جانا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ کیوں جانا پسند کرتے ہیں؟ سیر و تفریح کے لیے۔ یہ مقام سیر و تفریح کے لیے خصوصاً ممبئی اور پونا کے علاقے میں رہنے والے لوگ زیادہ یہاں جانا پسند کرتے ہیں۔ سیر و تفریح کا معنی کیا ہے؟ گھومنا پھرنا ہے۔ تو وہیں پر آپ جب اس کے معنی لکھیں گے، سمجھ کر پڑھیں گے تو آپ کو پڑھنے میں بھی آسانی ہوگی۔ دیکھو بچوں، ہندوستان میں کئی مذاہب کا میل جول ہے۔ میل جول کا معنی کیا ہے؟ میل ملاپ، اتحاد، ہم سب مل جل کر رہتے ہیں، کئی مذہب والے ہیں، ہر مذہب کی جب کوئی تہوار ہوتا ہے تو ہمیں بھی اس کے لیے چھٹی ملتی ہے، اور ہم بھی اس کے ان تہواروں کی جو بھی مٹھائی وغیرہ ہے ہم بھی کھاتے ہیں، ہمارے عیدوں وغیرہ میں وہ ہمارے گھر سے پکوان بھی وہ بھی کھاتے ہیں، تو ہمارے اندر ایک اتحاد ہے، میل جول ہے۔ تو یہ میل جول ہے کیوں سے؟ دیکھو یہ سارے تہوار ہم یہاں پر مناتے ہیں، اس میں سے ایک چند اہم تہوار ہیں جو ممبئی اور پونا کے لوگ زیادہ تر مناتے ہیں، وہ دیوالی ہے، کرسمس وغیرہ اور عید وغیرہ منانے کے لیے یہ مہابلیشور کو جاتے ہیں۔ ان دنوں یہ مقام سیاحوں سے بھر جاتا ہے۔ سیاحوں کا معنی کیا ہے؟ سیر کرنے والے، سیاحوں کا معنی سیر کرنے والے، وہاں پر گھومنے پھرنے والوں سے یہ جگہ بھر جاتی ہے۔ دیکھو سیاح یہاں پر آئے ہوئے ہیں، یعنی کہ پھرنے والے، گھومنے والے آ کر یہاں کی جگہ نظارہ دے کر لطف اٹھا رہے ہیں۔ دیکھو بچوں، اب ہم بھی یہاں پر جائیں گے، یہاں جا کر کھڑ کر دیکھیں گے، لیکن یہ جگہ پہاڑ کے اوپری حصے میں ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ تمام بچے ایک جگہ اکٹھا ہو کر رہیں اور اس جگہ کا لطف اٹھائیں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ تو مہابلیشور کو آپ جاتے جاتے ہم یہ دیکھیں گے کہ وہاں اور کون سے مقامات ہیں جو قابل دید ہیں۔ قابل دید یعنی کہ دیکھنے کے قابل، جو ہمارے نظروں میں سکون دیتے ہیں، پسند آتے ہیں، دیکھنے کے قابل کون سی جگہ ہیں۔ سب سے پہلے جو ہماری کتاب کے لحاظ سے ہم دیکھیں گے وہ ہے میلکیوم پہاڑی۔ تو میلکیوم پہاڑی کیسی ہے؟ دیکھو یہاں پر چاروں طرف سے جو ہے شبنم سے ڈھکی ہوئی پہاڑی علاقہ ہے، اور وہاں پر جو ہے ایک عمارت ہے،
उस किले के जैसी इमारत है, आगे भी उसके बारे में पढ़ेंगे। ये कदीम ज़माने की मशहूर इमारत है जो 1829 ईस्वी में तामीर हुई थी और आज इसे 191 साल गुजर चुके हैं। 191 साल गुजर जाना मतलब कि उसकी रौनक बाकी नहीं रहती, लेकिन आज भी इसकी रौनक बाकी है और इसके कई नमूने हमें आज भी वहाँ फ़न तामीर यानी कि जिस तरह से तामीर की गई है, काबिल तारीफ़ है, उसके नमूने हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन बहुत सारी जगह जो है आज इस कदर दिलकशी बाकी नहीं रही। आगे बढ़ते हैं, चलिए बच्चों, हम सब मिलकर जो है चर्च की तरफ भी जाएंगे क्योंकि ये भी काबिल दीद मुकाम है। वहाँ पर कैथोलिक चर्च बहुत मशहूर है, काबिल दीद है, देखने वालों को उसमें बहुत ज़्यादा लुत्फ़ हासिल होता है क्योंकि इसकी एक बहुत बड़ी ख़ासियत भी है, मैं आगे जाकर बोलूँगी। हर एक इमारत जो है अपने अंदर एक तारीख़ रखती है और उसके बारे में जानना बेहद ज़रूरी है। चर्च क्या है, क्या करते हैं चर्च में जाकर? वो जगह है जहाँ ईसाई अपनी इबादत करने के लिए यहाँ पर जाते हैं। ये कदीम रोमन कैथोलिक चर्च है, तो अंग्रेज़ों के ज़माने में तामीर की गई एक कैथोलिक चर्च है जो उन्होंने अपनी इबादत के गर्ज से इसे तामीर कराया था। और इसके अंदर एक बड़ी मज़ेदार बात यह है कि इस चर्च के अंदरूनी हिस्सा आज भी बड़ा पुरौनक नज़र आ रहा है, लेकिन बहुत पुराना हो चुका है, मगर इसकी बेदाग आईनेदार खिड़कियाँ जो वहाँ चारों तरफ आपको इसके अंदर बहुत सारे खिड़कियाँ नज़र आ रहे हैं, जो आईनेदार खिड़कियाँ हैं, रंग बिरंगी खिड़कियाँ हैं, वो बहुत पुरकशिश हैं। पुरकशिश का माना क्या है? पसंद आने वाले या दिल को मोह लेने वाले, बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। इतनी खूबसूरत वहाँ की खिड़कियाँ हैं। जो कैथोलिक चर्च को अहम बात यह है कि इसकी देखभाल एक हिंदू ख़ानदान कर रहा है। जैसा बच्चों आप सब जानते हैं, चर्च की देखभाल तो जो है कौन करते हैं? ईसाइयों को करनी पड़ती है। जिस तरह से मस्जिद की देखभाल मुअज्जिन करते हैं, मुसलमान करते हैं, तो इसी तरह हिंदुओं क्या करते हैं? अपने मंदिर की देखभाल करते हैं। लेकिन एक ताज्जुब की बात यह है कि हमारे इस चर्च की देखभाल जो है एक हिंदू ख़ानदान कर रहा है। एक ज़माने से वही इसकी देखभाल कर रहे हैं, आज भी वही इसके ज़िम्मेदार हैं। और इससे हमें क्या पता चलता है? हिंदुस्तान क्या है? मोहब्बत और हुब्बुल वतनी का एक आला मिसाल है, क्योंकि चर्च की देखभाल एक हिंदू ख़ानदान कर रहा है। और यहाँ तक मेरा पहला हिस्सा सबक का, यहाँ तक हमारा पहला हिस्सा ख़त्म होता है। चलिए आज अब हम इसकी एक सरगर्मी कर लेते हैं। देखेंगे अब इतनी देर से हमने सफ़र किया था, घूमे फिरे, महाबलेश्वर के बहुत सारे मकामात भी देखे हैं। चलिए बच्चों, अब सब एक जगह बैठ जाएंगे। बैठकर जो है अब जितनी देर से हमने जो भी घूमा फिरा देखा था उसके बारे में मैं आपसे चंद सवालात पूछने वाली हूँ। एक सरगर्मी करेंगे, गैर मुताल्लिक़ लफ्ज़ की निशानदही कीजिए। गैर मुताल्लिक़ लफ्ज़, यहाँ पर मैंने 4 अल्फाज दिए हैं, लफ्ज़ दिए हैं, इसका सही जवाब आपको चुनना है। मेलक्यूम पहाड़ी, महाबलेश्वर क्लब, मोरारजी गहवारा और बीजापुर, जिसमें हाँ सही जवाब बीजापुर इसमें अलाहिदा है, ये कर्नाटक की जगह है। अगला जो है क्रिसमस, दिवाली, ईद और यौम आज़ादी। जल्दी बताइए इसका जवाब क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही, ये तीनों त्यौहार जो है क्रिसमस, दिवाली, ईद जो है हम मनाते हैं, इन त्योहारों को मनाते हैं। यौम आज़ादी हम सब मिलकर मनाते हैं। तो चलिए बच्चों, आप एक सरगर्मी यहाँ पर कर लेते हैं। वो दूसरी सरगर्मी है, ये मारूज़ी सवालात को हल करेंगे। इतनी देर से जो हमने सवालात पढ़े थे, जो भी हमने सबक पढ़ा था, उसके सवालात के जवाबात बनाकर हूँ इसमें मारूज़ी शक्ल में हम इसे हल करेंगे। महाबलेश्वर सूबे महाराष्ट्र के किस घाट का सबसे ऊंचा मकाम है? किसके अंदर सवाल छुपा हुआ है, किस यानी कि कौन सा? तो अभी मैंने आपको बताया था, इसकी जगह के साथ भी आपसे बताया था, तो जल्दी बताइए इसका जवाब क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही, मगरिबी घाट का सबसे ऊंचा मकाम है। शुमाल, जुनूब, मशरिक़, मगरिब हमने अभी देखा था। तो इसी तरह से दूसरा सवाल, महाबलेश्वर किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो किस ज़बान का लफ्ज़ है? पहला ही जुमला हमने इसके बारे में मालूम किया था। क्या ये तमिल ज़बान का है, मराठी है, संस्कृत है या उर्दू है? हाँ जल्दी बताइए। हाँ सही, बिल्कुल सही, ये संस्कृत ज़बान का लफ्ज़ है।
इसी तरह से महाबलेश्वर कितने किलोमीटर के अहाते तक फैला हुआ है? यहाँ पर जब कितने हैं तो कितने हैं, जवाब में 10 है, 15, 20 और 25 किलोमीटर, 10 किलोमीटर के अहाते में फैला हुआ है। महाबलेश्वर का इलाका किस राजा की सल्तनत से ताल्लुक़ रखता है? यहाँ पर हमने अभी अभी देखा था, शिवाजी है, अकबर है, गांधी जी हैं और बाबर है। किसका इलाका था ये महाबलेश्वर? है हाँ सही है, ये शिवाजी का इलाका था। पांचवा सवाल, छुट्टियों के मौके पर महाबलेश्वर किन लोगों से भर जाता है? यहाँ सयाहों से, शायरों से, उस्तादों से या सियासतदानों से? किससे भर जाता है? बिल्कुल सही, सयाहों से भर जाता है। बच्चों आप सब जो है इन सवाल के जवाबात को अपने कापियों में नोट कर ले, नोट कर कर जो है इसके जवाबात खुद से भी बोलने की कोशिश करें। मैलक्यूम पहाड़ी किस ईस्वी में तामीर हुई? किस मतलब कब यहाँ पर तामीर हुई थी? अभी अभी पढ़े थे हमने, इसे पढ़ा था 1829 ईस्वी में ये तामीर किया गया था इसे। फिर कैथोलिक चर्च की देखभाल कौन करते हैं? इसके बारे में भी मालूम किए थे। मुस्लिम ख़ानदान, हिंदू ख़ानदान, ईसाई ख़ानदान या यहूदी ख़ानदान, कौन करते हैं? बिल्कुल सही है, हिंदू ख़ानदान इसकी देखभाल करता है। महाबलेश्वर इस रियासत में वाक़िया है। कौन सी रियासत में? हमारा सफ़र कहाँ से शुरू हुआ था? कर्नाटक से शुरू हुआ था। वहाँ से कहाँ तक हम आए? कर्नाटक से, जल्दी बताइए। हाँ बिल्कुल सही। अब हम कहाँ पर हैं? महाराष्ट्र में हैं। वहाँ पर कौन सी जगह में हैं? महाबलेश्वर में हैं। तो इस तरह से कहाँ की रियासत है ये महाबलेश्वर? कहाँ पर है? तो ये महाराष्ट्र में है। सही जवाब। आप चंद मशक़ी सवालात को भी हल कर लेते हैं। अपने कापियों में इन सवाल के जवाबात को लिख लें। मशक़ी सवालात हैं आपकी कापियों में, इसके किताब में इसके सवालात हैं, एक जुमले के जवाबात हैं, आप इसको हल करना है। बताइए इसका जवाब क्या होगा? महाबलेश्वर किस ज़बान का लफ्ज़ है? अभी अभी हमने पढ़ा था, इसका सही जवाब है महाबलेश्वर संस्कृत ज़बान का लफ्ज़ है। महाबलेश्वर के क्या माने हैं? जल्दी बताइए। महाबलेश्वर के माने क़ुव्वत वाला खुदा के हैं। तो इसी तरह से ये हमारे अगले हिस्से का सवाल है, अफजल ख़ान कहाँ का हुक्मरान था? तो अफजल ख़ान अज़ीम बीजापुर का हुक्मरान था। इसका ये जवाब मैं आपको इसके बारे में अगली क्लास में बताऊंगी इंशाअल्लाह। अब मैलक्यूम पहाड़ी कब तामीर हुई? मैलक्यूम पहाड़ी 1829 ईस्वी में तामीर हुई। बिल्कुल सही जवाब। ये पांचवा सवाल है एक जुमले के जवाबात की मश्क से। महाबलेश्वर में चर्च की देखभाल कौन कर रहा है? जल्दी बताइए कौन कर रहा है? एक हिंदू ख़ानदान कर रहा है। बार बार हम इसके जवाबात को अब दोहरा चुके हैं। अब चलिए खाना पूरी करते हुए एक मश्क को मुकम्मल करते हैं। वना झील से महाबलेश्वर तकरीबन डैश मीटर की बुलंदी पर वाक़िया है। अब आपको सब जवाबात मालूम हो गए हैं। जल्दी बताइए 1372 मीटर की बुलंदी पर वाक़िया है। गांधी जी डैश में क़याम किया था। तो ये आगे पढ़ेंगे। मोरारजी गेहवारा डैश महाबलेश्वर से 24 किलोमीटर दूरी पर वाक़िया है। ये ख़िला प्रतापगढ़, क्योंकि ये मश्क मैंने शुरू कर दी थी, आप इसे नोट कर कर रख लें। अगला सबक जो हिस्सा है जब मैं कराऊंगी तो इसके जवाबात को आपको मैं पूछने वाली हूँ इंशाल्लाह। डैश महाबलेश्वर के पुरफिज़ा सिलसिलेवार पहाड़ी मकामात में से ये एक है, वो है पंचांगणी। ये आपको होमवर्क की शक्ल में दे रही हूँ, इसे आप थोड़ा बहुत याद रखें ताकि अगला हिस्सा पढ़ने में हमें आसानी होगी। देखेंगे मुरक्कबात अब मैं कराऊंगी, यानी मुरक्कब की जमा है कोई भी लफ्ज़ की तरकीब दिया हुआ या कई चीज़ों से मिलकर बना हुआ, जिसे हम मुरक्कबात कहते हैं। अभी अभी हमने बहुत सारे मुरक्कबात को हल भी किया। दरमियान में जहाँ जहाँ हमारे पास मुरक्कब अल्फाज मिले थे हमने उसके माने भी पढ़े थे। फरहत बख्श का माना क्या पढ़ा था? सुकून देने वाला। सैरो तफरी का माना घूमना फिरना। नज़्मो नस्ख, नज़्मो नस्ख किसे कहते हैं? कोई इंतज़ाम या बंदोबस्त जो इंतज़ाम करते हैं। तस्को एहतशाम, इसका माना शान और शौकत या दबदबा भी है। दो माने भी अभी अभी बताई थी। मुरक्कब की जमा क्या है? तरकीब दिया हुआ या कई चीज़ों से मिलकर बना हुआ। महम जुए यानी कि ख़तरनाक काम अंजाम देने वाला। इसके बारे में अगले हमें जब घूमने आगे जाएंगे, सफ़र करेंगे तो हमें बहुत सारे मालूमात होंगी। देखभाल निगरानी है। चहल
چہل قدمی ٹہلنا، جو وہاں سیاح آتے ہیں چہل قدمی کرتے ہیں، ٹہلتے ہیں، وہاں رہنے کی جگہ کو خیام گاہ کہتے ہیں یا ٹہرنے کی جگہ کو کہتے ہیں۔ آبدار، چمکدار، روشن، خوبصورت ہے، جسے ہم کہتے ہیں پرکشش، اسے یعنی کہ پسند آنے والا، دل کو موہ لینے والا، ہم اس کا معنی پڑھ چکے ہیں۔ جنگ باز، جنگ باز لڑائی کا ماہر، یہ سارے مرکبات تھے۔ اب تھوڑا قواعد کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ یہ قواعد جو ہے پچھلے جو استاد لیے تھے انہوں نے بھی اسے شروع کیا ہے، لیکن اس کے اگلا حصہ میرے حصے میں آتا ہے، مجھے پڑھانا ہے، لیکن جب میں غیر مستقل کلمے کا معنی نہیں بتاؤں گی، اس کے 4 قسمیں نہیں بتاؤں گی تو آگے میں نہیں جا سکتے۔ اسی لیے غیر مستقل کلمے کی 4 قسمیں ہیں جو آپ پہلے ہی پڑھ چکے ہیں، ایک مرتبہ دہرا لیں گے، اسے آپ غور کر لیں، اسے نوٹ بھی کر لیں۔ غیر مستقل کلمہ سب سے پہلا حرف ربط ہے، حرف عطف ہے، حرف تخصیص ہے، اور اس کی چوتھی قسم حرف فجائیہ ہے۔ دیکھیں گے حرف ربط کسے کہتے ہیں؟ ربط سے مراد وہ حروف ہیں جو 2 لفظوں کو جوڑتے ہیں، میں، نے، سے، کو، کا، کی، اس طرح سے اور وغیرہ جو ہے حرف ربط میں آتے ہیں جو 2 لفظوں کو جوڑتے ہیں۔ لیکن آج میں آپ کو جو پڑھا رہی ہوں وہ ہے حروف عطف، جو دوسری قسم ہے۔ حروف عطف کا معنی کیا ہے؟ جو 2 جملوں کو جوڑتے ہیں۔ حرف ربط کیا ہے؟ 2 لفظوں کو جوڑتے ہیں۔ حرف عطف سے مراد وہ حروف ہیں جو 2 جملوں کو جوڑتے ہیں، یا وہ حروف ہیں جو 2 کلموں کو آپس میں ملائیں۔ کلمے مطلب بھی ایک جملہ ہی ہے، جو جملہ زبان سے نکلتا ہے جس میں پورا معنی موجود ہوتا ہے وہ کلمہ ہے، یا حکم کے ماتحت کر دیں، اور اس کے ماتحت کر دیں یا اس کے طرف کر دیں، اس کا ایک مترادف معنی بھی ہے، جیسا کہ الفت ہے، رحم، شفقت، عنایت یا ملاپ، یہ اس کے اور ایک معنوں میں بھی آتے ہیں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ اس کی مثال ہے اور، وو، پھر، کر، کے، خواہ، یہ سارے حروف عطف کی مثالیں ہیں، جس میں اردو کے 2 لفظوں میں استعمال کرنا اسے غلط ہے۔ وو کو اردو کے 2 لفظوں میں استعمال کرنا غلط ہے، جیسا کہ پہاڑ و دریا۔ پہاڑ اور دریا جو ہے یہ اردو کے الفاظ ہیں، اس کے درمیان میں وو ہم استعمال نہیں کرتے۔ صحیح طریقہ یہ ہے پہاڑ اور دریا، یہ صحیح ہے، جیسا کہ شب و روز۔ شب و روز صحیح ہے، یہ فارسی کے لفظوں کے درمیان ہم وو کا استعمال کرتے ہیں، اردو کے لفظوں کے درمیان وو کا استعمال کرنا غلط ہے۔ چلیے اس کی چند مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ اب تم جانو اور وہ جانے، یہاں پر اور جو ہے 2 جملوں کو جوڑ رہا ہے، اسی لیے یہ حرف عطف ہے۔ یہ لو، خواہ وہ لو، چاہے یہ لو چاہے وہ لو، درمیان میں جو جوڑ رہا ہے وہ ہے خواہ ہے، اسی لیے یہ حرف عطف کہلاتا ہے۔ گھریلو مشق، پہلا سوال، مہابلیشور کے قدرتی نظاروں کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ لکھیے۔ تو اتنی دیر سے ہم کیا کیا دیکھے مہابلیشور میں، کہاں کہاں گئے تھے، قدرتی نظارے ہم نے کیا دیکھا تھا، پہاڑوں پر کیا کھڑ کر دیکھے تھے، کیسا نظارہ تھا، کیسی ٹھنڈی ہوا تھی وہاں پر، کیا کیا آپ نے دیکھا تھا، راستے سے نکل کر مہابلیشور پہنچنے تھے کہ ساری باتیں آپ یہاں اپنے طریقے سے لکھ سکتے ہیں۔ دوسرا سوال، میلکیوم پہاڑی اور کیتھولک چرچ پر ایک نوٹ لکھیے۔ کیتھولک چرچ اور میلکیوم پہاڑی کے بارے میں ہم نے جانا تھا، جو آپ کو وہاں پر معلوم ہوا، جو آپ نے دیکھا، جو آپ نے اپنے کاپیوں میں نوٹ کیا، وہ ساری باتیں یہاں پر آپ لکھیں گے۔ تیسرا سوال قواعد سے تعلق ہے، حروف عطف سے کیا مراد ہے، مثال کے ذریعے لکھیے۔ تو یہ ہمارے 3 سوالات ہیں جسے آپ کو حل کرنا ہے۔ مہابلیشور سبق کا یہ حصہ اول اب مکمل ہوا یہاں تک۔ اس میں ہم نے جو پڑھا تھا، سب سے پہلے مہابلیشور کے بارے میں معلوم کیا، وہاں کا سفر شروع کیے تھے ہم نے، تو سبق بھی پڑھا تھا، اس کے بعد میں وہاں کی بہت سارے معلومات بھی ہم نے حاصل کی تھی۔ یہ ساری چیزوں کو آپ اپنے ہوم ورک کی طرح اپنے گھر میں بیٹھ کر مکمل کریں گے، اگلے سبق کی تیاری کریں گے انشاءاللہ۔ اگلے سبق میں پھر سے آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں، اور گھر بیٹھ کر جو ہے اپنے جو بھی ہوم ورک ہے اسے اچھی طرح سے مکمل کریں، اور سب اپنا خیال رکھیں۔ شکریہ۔